सिक्योरिटी इदारों ने कराची को बड़ी दहशतगर्दी से बचा लिया। दहशतगर्दों के ठिकाने से बारूद से भरा ट्रक पकड़ा गया। DIG CTD गुलाम असफर महेसर कहते हैं, दहशतगर्दों ने रईस कोट के मकान में 2000 किलो बारूदी मवाद रखा हुआ था। बारूद से भरे 30 ड्रम्स और 5 गैस सिलेंडर्स भी बरामद किए। 3 दहशतगर्द गिरफ्तार कर लिए, 3 फरार। दहशतगर्दों का ताल्लुक फितना हिंदुस्तान के कमांडर बशीर और मजीर ब्रिगेड से है। गिरफ्तार दहशतगर्दों की निशानदही पर खवातीन समेत मुतअद्दिद अफराद को हिरासत में ले लिया गया। यूनिवर्सिटी ऑफ लाहौर में तालिब इल्म की बालाई मंजिल से छलांग लगाने का दूसरा वाकया। बी फार्मेसी के पहले सेमेस्टर की फातिमा ने रायविंड रोड पर वाक़ई यूनिवर्सिटी की चौथी मंजिल से छलांग लगाई। डॉक्टर्स ने बताया फातिमा की हालत तशवीशनाक है। टांगे, हाथ और पसलियां फ्रैक्चर हैं, सर पर चोट आई है। यूनिवर्सिटी इंतजामिया ने 8 रुकनी इंक्वायरी कमेटी बना दी। और अमरीकी सदर ट्रंप ने वेनेजुएला पर एक और हमले की धमकी दे दी। कहा, तेल हमारी मुकम्मल रसाई होनी चाहिए। अमरीकी सदर का कहना था, ताउन न किया तो वेनेजुएला की नई रहनुमा भी कीमत चुकाएंगी। ट्रंप ने मैक्सिको, कोलंबिया और क्यूबा को भी खबरदार कर दिया। वेनेजुएला के सदर और एहलिया की मैनहट्टन की वफाकी अदालत में पेशी। मादुरो को हेलीकॉप्टर में हिरासती मरकज से अदालत मुंतकिल किया गया। निकोलस मादुरो और उनकी एहलिया पर मनशियात स्मगलिंग के वसी नेटवर्क की सरपरस्ती का इल्जाम है। कानूनी माहिरीन का कहना है कि दोनों को उम्र कैद की सजा हो सकती है। अमरीकी हमले के खिलाफ न्यूयॉर्क के हिरासती मरकज के बाहर एहतजाज। वेनेजुएला के दारुल हुकूमत में भी हजारों अफराद सड़कों पर निकले। तुर्की के शहर अंकारा और इस्तांबुल में मादुरो के हक में रैलियां। मैड्रिड में अमरीकी सफारत खाने के सामने मुजाहिरा किया गया। ओहायो में अमरीकी नायब सदर JD वेंस के घर पर तोड़फोड़। पुलिस ने मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया। अमरीकी सदर ने ईरान को जोरदार जरब लगाने की धमकी दे दी। ट्रंप ने कहा, मजीद मुजाहिरीन हलाक हुए तो जोरदार जरब लगाएंगे। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान ने कहा है, अमरीका और इसराइल तशद्दुद को हवा दे रहे हैं। ईरान के दाखिली मामलात में मुदाखलत बंद की जाए। ईरान हर किस्म की जारहियत से निमटने के लिए तैयार है। तर्जुमान ने कहा, अमरीका का असल मसला जमहूरियत नहीं बल्कि वेनेजुएला का तेल है। वेनेजुएला में ईरान अपने मफादात और शहरियों के तहफ्फुज़ के लिए हर मुमकिन कदम उठाएगा। ईरान में हुकूमत के खिलाफ अवामी एहतजाज जारी। सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुजाहिरीन से मोसाद का एजेंट गिरफ्तार कर लिया। जिसका जमीर जिंदा है वो 26वीं और 27वीं आईनी तरमीम के खिलाफ खड़ा होगा। बानी PTI अपनी रिहाई की नहीं, फेयर ट्रायल की बात करते हैं। वकला आजाद अदलिया और आइन के लिए तहरीक का ऐलान करें। कौम का हर नौजवान साथ खड़ा होगा। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी का इस्लामाबाद बार से खिताब। कहा, 3 जजों के अहकामात को रद्दी की टोकरी में फेंक देना अदलिया की तज़हीक है। स्पीकर अयाज सादिक से PTI के चीफ व्हिप आमिर डोगर की मुलाकात। आमिर डोगर ने स्पीकर से फिर महमूद अचकजई को अपोजिशन लीडर बनाने का मुतालबा किया। अयाज सादिक ने कहा, हर काम आईन और कानून के मुताबिक होगा। अपोजिशन लीडर की तकर्रुरी से मुतालिक असर नौ तरीक़ाकार शुरू किया जाएगा। कौमी असम्बली के आइंदा इजलास में इस मामले पर ऐवान को आगाह करूंगा। आमिर डोगर ने उमर अयूब से मुतालिक केसेस अदालत से वापस लेने की दस्तावेज पेश की। बानी महमूद अचकजई और राजा नासिर अब्बास को नहीं जानते। हुकूमत कोट लखपत वालों को रिहा कराए, वही बानी से बात मनवा सकते हैं। साबिक वफाकी वजीर फवाद चौधरी की प्रोग्राम बाखबर सवेरा में गुफ्तगू। कहा, जब तक मुस्बत माहौल नहीं होगा मुज़ाकरात नहीं हो सकते। PTI का नेशनल डायलॉग कमेटी की कौमी कॉन्फ्रेंस में शिरकत न करने का फैसला। फवाद चौधरी, इमरान इस्माइल और महमूद मौलवी ने 7 जनवरी को कौमी कॉन्फ्रेंस का ऐलान कर रखा है। एडवोकेट मियां अली अशफाक की लाइसेंस मुअत्तली के खिलाफ दरख्वास्त। लाहौर हाई कोर्ट ने पंजाब बार काउंसिल को नोटिस जारी करते हुए रिकॉर्ड तलब कर लिया। अदालत ने रिमार्क्स दिए, दरख्वास्त गुजार को नोटिस और सुने बगैर लाइसेंस मुअत्तल किया गया। क्या किसी वकील को सुने और नोटिस दिए बगैर लाइसेंस मुअत्तल किया जा सकता है? समाअत 6 जनवरी तक मुलतवी।
افغانستان دہشت گرد تنظیموں کے خلاف ٹھوس اقدامات اٹھائے، پاک چین وزرائے خارجہ اسٹریٹجک ڈائیلاگ میں کابل پر زور، چین کا پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی مکمل حمایت کا اعلان، چینی شہریوں منصوبوں کے تحفظ پر تعاون جاری رکھنے پر اتفاق، مشترکہ اعلامیے کے مطابق غزہ میں فوری مستقل غیر مشروط جنگ بندی، آزاد فلسطینی ریاست کے قیام کی حمایت کا اعادہ کیا گیا، نائب وزیر اعظم دورہ چین مکمل کر کے پاکستان پہنچ گئے۔ ایرانی سپریم لیڈر پر الزامات من گھڑت اور بے بنیاد ہیں، دشمن ایک بار پھر جھوٹی اور جعلی خبروں سے پروپیگنڈا کر رہا ہے۔ پاکستان میں تعینات ایرانی سفیر کہتے ہیں الزامات دشمن کی میدان جنگ میں ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کی کوشش ہے۔ ایرانی سپریم لیڈر مسلح افواج اور قوم کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ مستفیض الرحمان کو آئی پی ایل سے نکالنے پر بنگلہ دیشی حکومت نے ملک میں آئی پی ایل کی نشریات پر پابندی لگا دی۔ بنگلہ دیش کی وزارت اطلاعات نے آئی پی ایل میچز نہ دکھانے کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ سپورٹس ایڈوائزر نے وزارت سے آئی پی ایل نشریات پر پابندی کی درخواست کی تھی۔ بنگلہ دیش نے ورلڈ کپ میچز بھارت میں نہ کھیلنے کے لیے بھی آئی سی سی کو خط لکھ دیا ہے۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ نے نئی تاریخ رقم کر لی، انڈیکس تاریخ کی بلند ترین سطح 1,82,408 پوائنٹس پر بند ہوا۔ دوران کاروبار انڈیکس میں 4,929 پوائنٹس کا اضافہ دیکھا گیا۔ سونے کی قیمت میں 10,200 روپے اضافہ، پاکستان میں 1 تولہ 4,72,500 روپے کا ہو گیا۔ پنجاب حکومت کی آسان کاروبار اسکیم میں کروڑوں کا فراڈ، این سی سی آئی اے نے بتایا بینک آف پنجاب میں 99 کروڑ کا فراڈ کیا گیا۔ بینک کے سسٹم میں خامی کا فائدہ اٹھایا گیا۔ پنجاب کے مختلف اضلاع سے 70 سے زائد ملزمان گرفتار، بینک افسر کی درخواست پر 24 افراد کے خلاف مقدمہ درج۔ فراڈ کرنے والوں میں خواتین بھی شامل، ملزمان کی نشاندہی پر مزید گرفتاریاں متوقع۔ سابق ڈی جی آئی ایس آئی فیض حمید کے بھائی نجف حمید کے خلاف مقدمہ درج، عبدالظہور اور خالد منیر بھی نامزد۔ مقدمہ جعلی دستاویزات کے ذریعے اراضی منتقل کرنے پر درج کیا گیا۔ نجف حمید اس وقت حلقہ پٹواری اسلام آباد تھے۔ ایف آئی اے نے انکوائری مکمل ہونے پر مقدمہ درج کیا۔ بھارت نے اگر روس کے ساتھ تجارت بند نہ کی تو ٹیرف بڑھا دیں گے، امریکی صدر کی پھر مودی سرکار کو دھمکی۔ ایئر فورس ون میں صحافیوں سے گفتگو میں ٹرمپ نے کہا مودی مجھے خوش کرنا چاہتے ہیں، انہیں پتا ہے میں ناراض ہوں، بھارت نے تعاون نہ کیا تو ٹیرف بڑھا سکتے ہیں۔ شری لنکا کے خلاف T20 سیریز کے لیے پاکستانی ٹیم کے تمام کھلاڑی کولمبو پہنچ گئے۔ نسیم شاہ، فخر زمان اور عثمان طارق نے بھی اسکواڈ کو جوائن کر لیا۔ کوچز اور سپورٹ سٹاف گزشتہ روز شری لنکا پہنچے تھے۔ کھلاڑی آج آرام کے بعد کل سے تیاریوں کا آغاز کریں گے۔ سیریز کا پہلا میچ بدھ کو کھیلا جائے گا۔ عثمان طارق ورلڈ کپ میں سرپرائز ثابت ہو سکتے ہیں۔ سابق کپتان وسیم اکرم بھی منفرد سٹائل کے اسپنر کی بولنگ کے معترف، کہتے ہیں عثمان کو پاکستان کے ورلڈ کپ اسکواڈ میں لازمی ہونا چاہیے، ان کو دنیا کے زیادہ تر بیٹرز نے ابھی کھیلا نہیں ہے۔